हाउ टू मेक मनी ऑनलाइन। अगर आप एक स्टूडेंट हो तो आपके माइंड में ये क्वेश्चन लाजमी से आएगा कि हम एज ए स्टूडेंट, चाहे हम कॉलेज लेवल पर हैं या यूनिवर्सिटी लेवल पर हैं, सो हम किस तरह से अपने मोबाइल को इस्तेमाल करके, इंटरनेट के इस्तेमाल करके पैसे कमा सकते हैं, जिससे हम अपने एक्सपेंसेस जितने भी होंगे, चाहे यूनिवर्सिटीज़ के हैं या कॉलेजेस के हैं, उनको पूरा कर सकें और साथ ही साथ अपनी एक एक्स्ट्रा इनकम जो है वो सेव कर सकें, जो कि हमें आने वाले वक्त में जो है ज़रूरत पड़ेगी। दोस्तों, अगर आपने कॉलेज क्लियर किया है, यूनिवर्सिटी लेवल पर पहुंच चुके हैं या स्कूल जो है वो आपने क्लियर करके कॉलेज लेवल पर अगर आ चुके हो, सो आपकी भी सेम सिचुएशन होगी जैसा कि हमारी थी। एक टाइम था कि जब मैं स्टूडेंट लेवल पर था, कॉलेज लेवल पर था, तो मैं भी यही चाहता था कि मेरे पास कोई ऐसा इनकम, सोर्स ऑफ इनकम हो जिससे मैं जो अपने डेली बेसिस पर जो एक्सपेंसेस है उनको पूरा कर सकूं। उसके बाद जो है मैंने सर्च करना स्टार्ट किया इंटरनेट की दुनिया में कि कौन से ऐसे तरीके हैं जिनसे हम ऑनलाइन पैसे कमा सकते हैं। तो बहुत ज्यादा सर्च करने के बाद और बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद मुझे कुछ ऐसे वेज मिले जिनकी मदद से मैंने जो वो इनकम जनरेट करना स्टार्ट कर दी और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता एक जो वो लेवल बनता गया और एक स्कोप बन गया और आज अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी खासी इनकम जो वो जनरेट कर रहा हूं। सो अगर आप भी एक स्टूडेंट हो और आप चाहते हो कि यार कोई ऐसा वे हो जिससे हमें जो वो इनकम जनरेट हो और आने वाले टाइम में जब हमारे पास हमारी डिग्री कंप्लीट हो तो हमें जॉब की जरूरत ना पड़े, बल्कि हमारे पास हमारा खुद का ही एक ऐसा बिजनेस हो, एक ऑनलाइन ऐसा काम हो जिसकी मदद से हम अपने तमाम तर एक्सपेंसेस जो है वो घरेलू जितने भी अखराजात है उनको पूरा कर सके, तो आज की इस वीडियो को कंप्लीट वॉच कीजिएगा। हेलो दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका होस्ट, आपका दोस्त समर अली और वेलकम है आपका समर अली टीवी यूट्यूब चैनल में। सो चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो सो मेक श्योर चैनल को लाजमी से सब्सक्राइब करके जाइएगा और अगर नहीं किया सो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन क्लिक कर लें, क्योंकि इस यूट्यूब चैनल पर आपको ऐसा ही क्वालिटी कंटेंट जो वो प्रोवाइड किया जाता है। दोस्तों, एक स्टूडेंट के पास बहुत ज़्यादा टाइम होता है कि वो दूसरी एक्टिविटीज़ में उस टाइम को जो स्पेंड करता है और उसके पास मोबाइल भी होता है, उसके पास इंटरनेट की सर्विस भी अवेलेबल होती है, लेकिन दोस्तों उसके माइंड में ऐसा कोई चीज़ नहीं आती कि जिसको वो समझे कि अगर मैं इस काम को आज के टाइम में अगर करूँगा सो आने वाले कल में जो इसका मुझे बेनिफिट मिलेगा। तो आपको मैं अभी से यही मशवरा दूंगा कि आप जो चीज़ें मैं आपको समझाने वाला हूँ आप इसको यूज़ करें और इसको इस्तेमाल करके आप इंशाल्लाह बहुत जल्द जो अर्निंग स्टार्ट कर देंगे। दोस्तों, आपने इस YouTube चैनल पर ब्लॉगिंग का नाम तो सुन रखा होगा। अगर आपको ब्लॉगिंग के बारे में नहीं पता तो मैंने पूरा कोर्स बनाया हुआ है ब्लॉगिंग के ऊपर और कितना ज्यादा ब्लॉगिंग से अर्निंग कर सकते हो इसकी मैंने अर्निंग प्रूफ भी शेयर किए हुए हैं मेरे इंस्टाग्राम आईडी पर, जाकर चेकआउट कर लीजिएगा। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा या उस पर आपको आईडी शो हो रही होगी, आप जाकर मुझे फॉलो कर सकते हो। अगर कोई क्वेश्चन हो तो आप मुझे वहां पर डीएम करके पूछ भी सकते हैं। तो दोस्तों, ब्लॉगिंग से जो है वो आप बहुत ज्यादा इनकम जो आप जनरेट कर सकते हो और अगर आप ब्लॉगिंग स्टार्ट आज के टाइम में कर लेते हो तो इंशाल्लाह मैं गारंटी के साथ कहता हूं कि जब आपकी ये डिग्री कंप्लीट होगी, जब आप कल को जब अपने ग्रेजुएशन कंप्लीट करेंगे या अपनी जो भी एजुकेशन आप कर रहे हो इसको कंप्लीट करोगे तो आपको जॉब की जरूरत नहीं रहेगी, बल्कि आप एक अच्छी खासी ऑलरेडी इनकम जो करना स्टार्ट कर दोगे। तो दोस्तों, जैसा कि आपने थंबनेल पर मैंने मेंशन कर दिया था कि आप अपने स्टडी से रिलेटेड जो है वो किस तरह से अर्निंग कर सकते हो, यानी कि पढ़ाई के साथ साथ आप जिस तरह जो स्टडी कर रहे हो उसी के साथ साथ आप अर्निंग भी किस तरह से कर सकते हो। तो उसके लिए दोस्तों मैंने एक वेबसाइट देखी है और एक साथ में देखा यूट्यूब चैनल, और उसका मैं आपको कंप्लीट रिव्यू दूंगा कि वो मंथली कितना अर्निंग कर रहे हैं, ठीक है, और कितने लोग काम कर रहे हैं और आप उस तरह का काम करके किस तरह से अर्निंग कर सकते हो। ये सभी चीजें मैं आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। वीडियो को अभी लाइक नहीं किया तो जल्दी से लाइक कर दो, ठोक दो, दबा दो, चैनल सब्सक्राइब कर दो, जिस तरह भी करो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मुझे नहीं पता बट चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए। सो चलिए चलते हैं अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर और तमाम चीजें समझ लेते हैं। सो गाइस, मैं आ चुका अपने लैपटॉप की स्क्रीन पर और यहाँ पर सभी चीज़ें मैं आपको समझा देता हूँ। अब दोस्तों, आपने इस चीज़ को समझना है कि एक्चुअल में मैं जो चीज़ आपको समझाने वाला हूँ और ख़ास तौर पर जो स्टूडेंट्स हैं वो मेरी बात को ध्यान से समझिएगा, ठीक है। आप किसी भी टेस्ट की तैयारी करें ना या किसी भी जॉब के लिए अप्लाई करें तो आपका एक टेस्ट होता है, चाहे आप पीपीएससी के टेस्ट की तैयारी कर रहे हो, एफपीएससी की है, एनटीएस की है, ठीक है, सीएसएस की तैयारी कर रहे हो, ठीक है, या किसी भी बड़ी जॉब के लिए आप अप्लाई करना चाहते हो। फॉर एग्जांपल आप आर्मी में एज ए कमीशन ज्वाइन करना चाहते हो, ठीक है, आप आईएसएसबी की तैयारी कर रहे हो या जो भी आप किसी भी जॉब की तैयारी कर रहे हो, सो आपको उसके प्रॉपर जो है वो स्टडी करनी पड़ती है। उससे रिलेटेड जो एमसीक्यूज़ हैं, कुछ जनरल नॉलेज के एमसीक्यूज़ हैं,
ہیں, کچھ سبجیکٹ سے ریلیٹڈ MCQs ہیں, ٹھیک ہے, تو آپ کو ان کی تیاری کرنی ہوتی ہے. اب یہ جو ویب سائٹ ہے نا, یہ ویب سائٹ یہی کام کر رہی ہے, ٹھیک ہے. اب یہ جو لوگ بھی ہیں جن کی بھی ویب سائٹ ہے, مجھے نہیں پتا کس کی ویب سائٹ ہے, نہ ہی میں اس کو کوئی پروموٹ وغیرہ کر رہا ہوں, ٹھیک ہے. یہ جسٹ میں آپ کو اوور ویو دے رہا ہوں کہ ایکچوئل میں آپ نے پوائنٹ سمجھنا ہے. جو اسٹوڈنٹ ہوں گے نا, ان کو اس طرح کا کام لازمی سے کرنا چاہیے. اس سے ان کے دو بڑے فائدے ہیں, فائدے نہیں اکیلے, دو بڑے فائدے ہیں. وہ بڑے فائدے میں کس لیے کہہ رہا ہوں, وہ اس لیے کہہ رہا ہوں, یہاں پر دیکھیں, اب یہ جو بندہ ہے جو اس کو ڈیلی یہاں پر اپڈیٹ کر رہا ہے, چاہے وہ FPSC کے پاس پیپر یہاں پر اپلوڈ کر رہا ہے, چاہے اپڈیٹ کر رہا ہے, یا پولیس پاس پیپر جو وہ اپڈیٹ کر رہا ہے, ASF کے, LAT کے پاس پیپرز, PPSC کے, ETEA کے, ٹھیک ہے, MES کے, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ یہاں پر اگر MCQs میں آ جاتے ہیں تو اسلامک اسٹڈیز سے ریلیٹڈ MCQs ہیں, جنرل نالج سے ریلیٹڈ ہے, پاکستان اسٹڈی انگلش. اب یہ جو بندہ اس طرح کا کام کر رہا ہے نا, پہلی بات تو یہ ہے کہ بھائی اس بندے کی خود کی ایک اچھی تیاری ہو رہی ہے. اگر یہ ایک بندہ اسٹوڈنٹ ہے, ٹھیک ہے, چاہے یہ ماسٹرز کر رہا ہے, چاہے گریجویشن ہے, جو بھی ہے, یہ بندہ اگر خود جو وہ لکھ رہا ہے اور اس طرح اپڈیٹ کر رہا ہے اور خود اسٹوڈنٹ ہے, سو بھائی اس بندے کی بہت اچھی تیاری ہو رہی ہے. اور یہ بندہ آنے والے ٹائم میں ایک بڑی پوسٹ کے لیے, بڑی کسی جاب کے لیے ایزیلی جو وہ ٹیسٹ کوئی بھی کلیئر کر سکتا ہے, اور ساتھ ساتھ انٹرویو بھی یہ ایزیلی کلیئر کر سکتا ہے. اب یہ ہو گیا ایک بڑا فائدہ. اب دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے, یہ تو ایک آپ کو ایکسٹرا پوائنٹ بتایا میں نے ویسے, ٹھیک ہے. اب دوسرا جو مین ہمارا اس ویڈیو کو ٹاپک بھی ہے اور جو اس کا بڑا فائدہ وہ یہ ہے کہ بھائی وہ اس چیز سے منتھلی جو ہے وہ $1000 کما رہا ہے, ٹھیک ہے. جسٹ اس کی یہ ایک سمپل سی ویب سائٹ ہے اور ساتھ میں اس کا ایک یوٹیوب چینل ہے. یہ والا یوٹیوب چینل ہے, ٹھیک ہے. اس کے تقریباً 2,86,000 سبسکرائبرز ہے, جو کہ اس نے تقریباً بہت جو ہے وہ جلد جو ہے وہ گین کر لیے ہیں. ویوز بھی اچھے خاصے آتے ہیں. اب یہ بندہ جسٹ کرتا ہے کیا ہے, اس نے ایک فار ایگزامپل جی اب ویکینسیز آئی ہوئی ہیں, میں اس کے چینل کو آپ کو دکھاتا ہوں. یہاں پر یہ جی اس نے بتایا ہے کہ جی یہاں پر دیکھیں نیب کی جو ہے وہ ویکینسیز آئی ہیں جی. اب نیب کی نوکریوں کا اعلان کیا گیا, تو اس نے اب کیا کیا, نیب کے بارے میں اس نے ڈیٹیل بتائی کہ نیب کی جو جابز آئی ہیں ان کے لیے سلیبس کیا ہوگا, نیب کے لیے آپ نے بکس کہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے, آپ کو کیسے تیاری کرنی ہے, یہ سب چیزیں. اب یہ ویڈیو میں یہ بتاتا ہے کہ اس کے لیے بکس آپ ہماری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو, اس کے لیے جو ہے وہ مٹیریل آپ ہماری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو, سبھی چیزیں. اب یہاں پر دیکھیں اس نے کرنٹ افیئر کے بارے میں یہاں پر بتا دیا ہے کہ بھائی یہاں پر آپ کرنٹ افیئر وغیرہ کے بارے میں انفارمیشن لے سکتے ہو, ٹھیک ہے. یہ دیکھیں کرنٹ افیئر میں جائیں تو پاکستان کرنٹ افیئرز, انٹرنیشنل کرنٹ افیئرز. اب جو بھی نیب والی ویڈیو دیکھ کے اس کی ویب سائٹ پر آئے گا, ظاہر سی بات ہے کہ بہت زیادہ ٹریفک آئے گی یوٹیوب سے, چونکہ یوٹیوب پہ بہت زیادہ ٹریفک ڈرائیو ہوتی ہے. یہ تقریباً 2300 ویوز ہیں, تو یہ تقریباً 2000 بندہ لازمی اس ویب سائٹ پر آیا ہوگا, ٹھیک ہے. اس نے کرنٹ افیئر کو پڑھا ہوگا, اس نے جنرل نالج کو پڑھا ہوگا, پاکستان اسٹڈی کو پڑھا ہوگا, انگلش کو پڑھا ہوگا, ٹھیک ہے. یا نیب سے ریلیٹڈ اس نے جو بھی یہاں پر چیزیں دیکھی ہوں گی اس نے یہاں پر پڑھا ہوگا, ٹھیک ہے. یہاں پر اس نے نیب والی پوسٹ بھی لگا رکھی ہے, یہ دیکھیں نیب پاس پیپر, ٹھیک ہے. اب جو بندہ بھی آیا ہوگا اس نے نیب والی پاس پیپرز والی پوسٹ کو اوپن کیا ہوگا اور اس نے اس کو پڑھا ہوگا. اب یہ بندہ یہاں پر دیکھیں اس طرح MCQs کی صورت میں جو یہاں پر اپلوڈ کرتا ہے, اور جو صحیح کویشچن ہوتا ہے, 4 آنسرز ہوتے ہیں, جو صحیح کویشچن ہوتا ہے اس کو یہاں پر بولڈ کر دیتا ہے. تو اس طرح کی آپ بھی ویب سائٹ بنا سکتے ہو اور آپ بھی منتھلی ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں روپے کما سکتے ہو. یقین مانیں آپ لاکھوں روپے کما سکتے ہو. آج کل آن لائن اسٹڈی بہت زیادہ جو ہے وہ پاکستان میں فیمس ہے, پاکستان کیا انڈیا میں بھی بہت زیادہ فیمس ہے, اور لوگ زیادہ کوشش کرتے ہیں آن لائن اسٹڈی کی طرف. اور اگر آپ اس طرح کا ایک اسٹڈی ریلیٹڈ یوٹیوب چینل بنا لیتے ہو, ساتھ میں ایک ویب سائٹ بنا لیتے ہو, تو آپ ایزیلی جو ہے وہ ایک اچھی خاصی انکم بھی کر سکتے ہو, اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی خود کی بھی کسی بھی ٹیسٹ کی بہت اچھی تیاری ہوگی اگر آپ اس چیز کو سمجھ جاؤ تو, ٹھیک ہے نا. میرا جسٹ مقصد آپ کو ایک آئیڈیا دینا ہے, نہ کہ آپ کو بس انگلی پکڑ کے لے کے جانا. جسٹ میں نے آپ کو راستہ دکھانا ہے کہ بھائی یہ وے جو ہے نا وہ آپ کے لیے بیسٹ ہے. اگر آپ اس وے کے تھرو جاتے ہو تو آپ انشاءاللہ بہت کچھ لرن کرو گے, بہت کچھ سیکھو گے, اور بہت ہی کچھ ارن بھی کرو گے. سو اگر آپ اس طرح کی ویب سائٹ بنانا چاہتے ہو, ٹھیک ہے, اگر آپ کو نہیں پتا کہ اس طرح کی ویب سائٹ کیسے بنائی جاتی ہے, تو میں اس پر ایک کورس بنا دوں گا, آپ مجھے بتا دیجیے گا کمنٹ باکس میں, ٹھیک ہے. اگر آپ دوستوں کے زیادہ کمنٹس آتے ہیں تو میں انشاءاللہ کوشش کروں گا کہ اس کے اوپر ویڈیو بنا دوں, اور یا آپ کو اس طرح کی کوئی ویب سائٹ میں ایک بنا کر جو ہے وہ سیل آؤٹ بھی کر دوں گا, ٹھیک ہے. جو بھی بائی کرنا چاہے کر سکتے ہیں. باقی مجھے انسٹاگرام پر رابطہ کر لیجیے گا, انسٹاگرام پر مجھے میسج کر دیجیے گا اگر اس ویڈیو کے بارے میں آپ کو کوئی کویشچن ہو, یا آپ کو جو ہے وہ مجھے ویڈیو چاہیے ہو, تو مجھے انسٹاگرام پر DM کیجیے گا کہ سر ہمیں اس کے اوپر ویڈیو بنا کر دیں, ہم اس پر انٹرسٹڈ ہیں, ہم اس چیز کے اوپر کام کرنا چاہتے ہیں. ایجوکیشن بلاگ میں بہت زیادہ پیسہ ہے بھائی, بہت زیادہ لوگ آتے ہیں. اس ویب سائٹ کی ٹریفک میں آپ کو چیک آؤٹ کرواتا, بٹ میری جو ٹول والی ویب سائٹ ہے,
ठीक है, वो लोड नहीं हो रही कोई इशू की वजह से। बाकी इंशाल्लाह मैं आने वाले टाइम में या अपने इंस्टाग्राम पर इसकी जो वो स्टोरी अपलोड कर दूंगा कि इसकी मंथली ट्रैफिक कितनी है, इससे लोग कितने अर्न कर रहे हैं। और इसी के साथ अगर यूट्यूब से देखा जाए तो भाई यूट्यूब पे भी इसके अच्छे खासे व्यूज आ रहे हैं और यहाँ से भी बहुत ज्यादा इनकम जो है जनरेट कर रहा है। तो आप इस तरह कर सकते हो, सिंपल एक वेबसाइट बनानी है, साथ में यूट्यूब चैनल रन करना है, इजीली आप वीडियोस बनाकर जो अर्न कर सकते हो। तो ऐसी वीडियोस और इस तरह की वेबसाइट कैसे बनानी है मुझे कमेंट बॉक्स में बता के जाइएगा अगर आपको वीडियो चाहिए हो, वरना आप खुद भी इजीली बना सकते हो। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें और बेल आइकन क्लिक करें, या लाजमी किया करें सब्सक्राइब। 70% लोग हैं वीडियोस तो देख लेते हैं, पसंद भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, क्या फायदा यार, मुझे जो है वो दिली अफसोस होता है। और मेरी हौसला अफजाई इसी चीज़ से होती है कि यार आप मेरी वीडियोस को देखती हो, लाइक करती हो और मेरी हौसला अफजाई होती है। तो बस चैनल को सब्सक्राइब करके जाया करें। तो वीडियो को देखने का बहुत बहुत शुक्रिया। मैं मिलता हूँ आपसे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।